बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से जो दिलों के हाल बेहतर जानता है। करोड़ों दरूद सलाम नबी आखिरुज़्ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर, जिनके लिए ये जहां तख्लीक किया गया। मैं हूँ मोहम्मद मज़हर इकबाल। आज हम बात करेंगे बांग्लादेश में हसीना वाजिद की रुखसती। बड़े बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले। हसीना वाजिद चौथी मरतबा जनवरी 2024 में वज़ीर आज़म मुंतखब हुई थी। उन्होंने तकब्बर में हर चीज़ को रोन डाला और मुखालफीन पर इतने जुल्म किए कि जिनकी माजी में मिसाल नहीं मिलती, और बिलाखिर आज अवामी जम गफ़ीर के आगे, अवामी एहतजाज के आगे वो ना ठहर सकें और बिलाखिर उन्हें बेइज्जत होकर वहाँ से रुखसत होना पड़ा। मुजाहिरीन उसके जो ढाका में उनका घर था वहाँ दाखिल हो गए हैं, लूट मार की है। उसके बाद वो इंडिया, जो इतलात हैं, इंडिया फ़रार हो गई हैं और वहाँ पर फ़ौज ने इक़्तिदार संभाल लिया है। हसीना वाजिद 76 साला हसीना वाजिद जो मुजीबुर रहमान की साहिबजादी हैं, और उन्होंने जो एहतजाज उनके ख़िलाफ़ शुरू हुआ उसकी वजह ये थी कि बांग्लादेश में जो सरकारी मुलाजमतें हैं उनमें 56% कोटा, उसके ख़िलाफ़ लोग एहतजाज कर रहे थे। और ये एहतजाज बांग्लादेश की जो ढाका यूनिवर्सिटी है वहाँ से शुरू हुआ और फिर ये पूरे मुल्क में फैलता गया। उसमें जो कोटा सिस्टम है उसमें 30% नशिस्तें जो बांग्लादेश की जंग आज़ादी के हीरोज़ हैं उनके बच्चों, पोते पोतियों के लिए, 10% ख़वातीन के लिए, 10% उनके जो मखसूस अज़ला हैं अक़लियतों के लिए, 6% माज़ूर अफराद के लिए। तो ये उनका कोटा सिस्टम है जिसके ख़िलाफ़ तलबा मैदान में आए हैं। 300 जो है मुजाहिरीन जाँ बहक हुए हैं, सैकड़ों ज़ख्मी हुए हैं। कई रोज़ कबल ये, 1 माह कबल ये एहतजाज शुरू हुआ था और हसीना वाजिद ने उनको जो है बुरे तरीके से रोका, मार पीट, कर्फ्यू। उसके नतीजे में जो है वो बिलाखिर उन्हें रुखसत होना पड़ा। अच्छा, एहतजाज तो यूनिवर्सिटी में शुरू हुआ, कई दिन तक चलता रहा और हसीना वाजिद ने इन पुरतशद्दद मुजाहिरों का इल्ज़ाम जो है वो जमात इस्लामी की जो तलबा तंजीम है, इस्लामी जमीयत तलबा बांग्लादेश, उस पर आयद किया कि ये उनके पीछे ये लोग हैं और हम इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे। जमात इस्लामी के ख़िलाफ़ उन्होंने पाबंदी लगा दी और उसको एक दहशतगर्द जमात करार दे दिया। इसी तरह उनकी तलबा तंजीम को भी। बात असल में ये है कि हसीना वाजिद पाकिस्तान दुश्मनी जो है वो उस हवाले से बड़ी मशहूर हैं और 50 साल गुजरने के बाद भी वो पाकिस्तान दुश्मनी नहीं भूली। पाकिस्तान जब बार्ज़ वजूद में आया था तो बहुत सारी जमातों ने पाकिस्तान की मुखालफत की थी कि पाकिस्तान नहीं बनना चाहिए। उनमें जमात इस्लामी, मौलाना अताउल्लाह शाह बुखारी, मजलिस अहरार और बहुत सारी जमातें ऐसी थीं जिन्होंने पाकिस्तान के क़याम की मुखालफत की थी और ये कहा था कि हम हिंदुस्तान में रहकर हिंदू बनिए का मुकाबला करें, अकेले रहने से हमारा मसला हल नहीं होगा। और मौलाना अताउल्लाह शाह बुखारी ने यह भी कहा था कि सबसे पहले हिंदू बनिया हमारा पानी बंद करेगा। आज़ादी के बाद, आज़ादी के 13 साल बाद 1960 में जब सिंध तास मुआहदा किया गया तो पता चल गया कि मौलाना अताउल्लाह शाह बुखारी उस वक्त उनकी सोच ठीक थी, लेकिन पाकिस्तान की मुखालफत करने वाले, पाकिस्तान बनने के बाद किसी ने भी पाकिस्तान की मुखालफत करने वाले किसी शख्स के ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं की, क्योंकि ये उनकी अपनी सोच थी। लेकिन हसीना वाजिद पाकिस्तान दुश्मनी में इस कदर आगे निकल गई थी कि आज उन्हें इसी पाकिस्तान दुश्मनी जो है वो ले डूबी। और उन्होंने चंद रोज़ कबल ये कहा था कि जो लोग मुजाहरे कर रहे हैं, पुरतशद्दद मुजाहरे हो रहे हैं, इनमें नुकसान हो रहा है, वो पाकिस्तानी एजेंट हैं। और 2 रोज़ कबल उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें ये कहा गया कि जितने भी लोग इस वक्त मुजाहरे कर रहे हैं ये वो 1971 में फ़ौज के ख़िलाफ़ लड़ने वाले जो रज़ाकार हैं, ये उन्हें वो जो रज़ाकार करार दे दिया कि जो पाकिस्तान की हमायत में और बांग्लादेश के मुखालिफ थे। इस पर तलबा जो है वो गुस्से में आ गए और उन्होंने लॉन्ग मार्च टू ढाका, आज उसका इसको नाम दिया, और सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू की। और ये सिविल नाफरमानी की तहरीक ने आज बांग्लादेश में हसीना वाजिद की हुकूमत को रुखसत कर दिया। हसीना वाजिद जो है वो कई रोज़ से बांग्लादेश, चटागांग और बहुत सारे शहरों में
نظام زندگی مفلوج تھا، کرفیو لگے ہوئے تھے، انٹرنیٹ موبائل سروس بند تھی، ٹرانسپورٹ بند تھی، یعنی کہ بینک، سکول، کالج، تب سب کچھ بند تھا۔ یہ مظاہرے 2018 میں بھی کوٹا جو ہے وہ شروع ہوا تھا، کوٹا سسٹم پر امپلیمنٹیشن بعد ازاں عدالت نے روک دیا تھا۔ اب دوبارہ جنوری 2024 میں حسینہ واجد اقتدار میں آئی ہیں تو انہوں نے کہا کہ دوبارہ کوٹا سسٹم پر وہ عمل کریں گی۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ کیا یہ ملازمتیں ہم ان رضاکاروں کو دے دیں جنہوں نے پاکستان کی حمایت کی تھی، ان کے پوتے پوتیوں کو دے دیں۔ اس پر جو ہے وہ وہاں کے لوگ سراپا احتجاج تھے، اور حسینہ واجد نہ صرف پاکستان دشمنی بلکہ بنگلہ دیش کی عوام اور سیاسی جماعتوں کے خلاف جو 2024 کے الیکشن تھے ان میں سخت ان کے خلاف انتقامی کارروائیاں کیں، ان کو جیلوں میں رکھا، اور یہاں تک کہ اپوزیشن انتخابات کا بائیکاٹ کر گئی، جس کے نتیجے میں حسینہ واجد برسر اقتدار آ گئی۔ اب فوج نے اقتدار سنبھال لیا ہے، انہوں نے مظاہرین کے جو مطالبات ہیں ان پر غور شروع کر دیا ہے اور کہا ہے کہ تمام مطالبات تسلیم کیے جائیں گے۔ ان کا مطالبہ تھا کہ جن لوگوں نے گولی چلانے کا حکم دیا ان کے خلاف ان کا مقدمہ درج کیا جائے۔ حسینہ واجد نے یہ کہا تھا کہ جو بھی باہر نکلے اس کو گولیوں سے اڑا دیا جائے، یعنی کہ احتجاج، جمہوریت برائے نام تھی وہاں پر، وہ بیسیکلی اس کی جو ذہن سوچ تھی وہ آمرانہ تھی، اور وہ اس کی وہی سوچ جو آمرانہ تھی وہ اس کو لے ڈوبی ہیں۔ عدالتوں نے بھی اس کا ساتھ دیا۔ جب پرتشدد مظاہرے شروع ہوئے تو پھر اس کے بعد جو ان کی سپریم کورٹ تھی انہوں نے جو ہے اس پر عمل درآمد روکا تاکہ حالات مزید خراب نہ ہوں۔ اب بنگلہ دیش اگرچہ 6% سالانہ کے حساب سے ترقی کر رہا ہے وہاں پر، لیکن جو ملازمتیں ہیں وہاں پر میرٹ نہیں ہے۔ 56% اگر ہم نے کوٹا سسٹم کے تحت نوکریاں دے دینی ہے تو بقیہ کیا بچے گا؟ نوجوان نوکریوں سے محروم ہیں، اور یہ سارا کچھ جو بنگلہ دیش کی عوامی لیگ ہے اس کے کارکنوں میں بانٹے جانے تھے۔ ان کے جو وہ 1971 کے وہ جو شہیدوں کا نام دیا جا رہا ہے وہ بیسیکلی اپنے لوگوں کو نوازنا تھا۔ اسی وجہ سے وہاں پر احتجاج شروع ہوا کہ یہ کوٹا سسٹم ختم کیا جائے، میرٹ پر تقرریاں کی جائیں، اور میرٹ پر تقرریاں کرنے کے خلاف آواز بلند کرنے والوں نے بڑی قربانی دی۔ 300 لوگ جاں بحق ہوئے، سینکڑوں زخمی ہوئے، کئی روز سے وہاں پر کرفیو نافذ ہے۔ بالآخر ان کا احتجاج رنگ لے آیا اور سول نافرمانی کی تحریک سے حسینہ واجد چلی گئی ہیں۔ فوج نے اقتدار سنبھال لیا ہے اور اب جلد عبوری حکومت قائم ہوگی۔ اب میں جو بات اگلی کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان میں اللہ نہ کرے ایسے حالات ہو جائیں، لوگ سول نافرمانی کی تحریک شروع کر دیں، پاکستان میں بھی وزیر اعظم صاحب اور ان کے حواریوں کو سوچنا ہوگا۔ یہ نہ ہو کہ یہاں بھی سول نافرمانی کی تحریک شروع ہو اور پھر وہ آپ کو بہا کر لے جائے۔ وہاں پر تو کوٹا سسٹم ہے، یہاں بجلی کے بلوں کے خلاف احتجاج شروع ہوگا، بجٹ میں ٹیکسز کے خلاف احتجاج شروع ہوگا، حکمرانوں کے للے تللے ختم کرنے کے لیے احتجاج شروع ہوگا، حکمرانوں کی عیاشیوں کے خلاف احتجاج ہوگا۔ مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں اگر حکومت نے کوئی عوام کا نہ سوچا تو آنے والے دنوں میں بنگلہ دیش جیسی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ اسی کے ساتھ محمد مظہر اقبال کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔